हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू उर्दू टॉक्स और मैं हूं ताहिर मुनीर। आज हम जिस बुक को समराइज करने जा रहे हैं उसका नाम है स्मॉल स्टेप्स टू बिग चेंजेस। यह किताब ज़िंदगी में छोटे छोटे इक़दामात की अहमियत पर जोर देती है और बताती है कि छोटे कदम कैसे बड़ी तब्दीलियों का सबब बन सकते हैं। अक्सर औक़ात हम ये समझते हैं कि कामयाबी के लिए बड़ी कोशिशों की ज़रूरत होती है, लेकिन रोज़ाना की बुनियाद पर किए जाने वाले छोटे छोटे इक़दामात हमें हमारी मंजिल के करीब ले जाते हैं। ज़िंदगी में तरक्की के लिए हमें मुसलसल और मुस्तकिल बुनियादों पर छोटे छोटे इक़दामात उठाने चाहिए। ये कदम बज़ाहिर मामूली होते हैं, लेकिन वक्त के साथ इनका मजमूई असर बड़ा होता है। कामयाबी की बुनियाद हमारी आदत पर भी होती है। अगर हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में मस्बत आदत को शामिल करें तो ये वक्त के साथ बड़ी तब्दीलियों का बायस बनती हैं। इस किताब को मुख्तलिफ चैप्टर्स में तकसीम किया गया है। लेट्स वी डिस्कस ऑल द चैप्टर्स वन बाय वन। चैप्टर नंबर 1, द पावर ऑफ स्मॉल स्टेप्स। इस बात का मतलब है कि ज़िंदगी में बड़ी तब्दीलियां लाने के लिए छोटे कदम अहम किरदार अदा करते हैं। जब आप कोई बड़ा मकसद हासिल करना चाहते हैं तो बज़ाहिर छोटी और मामूली नज़र आने वाली कोशिशें वक्त के साथ एक बड़ी कामयाबियों में तब्दील हो जाती हैं। लिहाजा आपको एकदम बड़ी तब्दीलियां लाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता कदम ब कदम आगे बढ़ना चाहिए। जब आप छोटे लेकिन मुसलसल कदम उठाते हैं तो वो आखिरकार मिलकर एक बड़ी कामयाबी में तब्दील हो जाते हैं। मिसाल के तौर पर, अगर आप एक नई ज़बान सीखना चाहते हैं तो रोज़ाना सिर्फ चंद नए अल्फाज सीखना एक छोटा कदम है, लेकिन जब आप रोज़ाना इस छोटे कदम को उठाते हैं तो वक्त के साथ साथ आप पूरी लैंग्वेज में महारत हासिल कर सकते हैं। लिहाजा कोई भी बड़ा मकसद या ख्वाब हासिल करने के लिए मुस्तकिल मिजाजी के साथ आगे बढ़ना ज़रूरी होता है। चैप्टर नंबर 2, फेसिंग रेजिस्टेंस। मज़ाहमत वो मुश्किलात और रुकावटें होती हैं जो हमें अपने मकासद को हासिल करने में पेश आती हैं। ये मज़ाहमत अंदरूनी भी हो सकती हैं और बैरूनी भी, जैसे कि खुद शिकनी, सुस्ती, खौफ, नाखुशगवार हालात और वसाइल की कमी। तो फ्रेंड्स, लेट्स वी डिस्कस हाउ टू फेस रेजिस्टेंस। सबसे पहले आपको मज़ाहमत की वजूहात को जानना चाहिए। जब आप ये जान जाएंगे कि क्या चीज़ें आपकी कामयाबी की राह में रुकावट हैं तो आप उनका मौसर तरीके से मुकाबला कर सकेंगे। अगर आपको किसी मकसद को हासिल करने में मुश्किल हो रही है तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप एक वाज़ेह और अमली मंसूबा बनाएं ताकि आपकी कोशिशें मुनज़्ज़म हों। छोटे और काबिल हसूल मराहिल में मंसूबा बंदी करें। खुद को ज़हनी तौर पर मजबूत बनाएं और मुश्किलात का सामना करते वक्त हिम्मत न हारें। ज़हनी तौर पर मजबूत होने से आप मज़ाहमत का बेहतर तरीके से मुकाबला कर सकेंगे। चैप्टर नंबर 3, आइडेंटिफाइंग पाथवेज फॉर चेंज। इस बात का मतलब ये है कि आप उन रास्तों और मौक़ों को समझें जो आपकी ज़िंदगी में मस्बत तब्दीलियाँ ला सकते हैं। ये अमल आपको अपने मकासद को हासिल करने में मदद फराहम करेगा और आपको तरक्की की सीमत में आगे बढ़ने के लिए रहनुमाई करेगा। अब हम कुछ बुनियादी मराहिल को डिस्कस करते हैं जो तब्दीली की राहों की शनाख्त में आपकी रहनुमाई कर सकते हैं। नंबर 1, जायज़ा। सबसे पहले मौजूदा हालात का गहराई से जायज़ा लें और समझें कि तब्दीली की ज़रूरत क्यों महसूस हो रही है। ये जायज़ा आपको मसले या मौके की असलियत को समझने में मदद करेगा। नंबर 2, मकासद का तयन। सबसे पहले अपने मकासद को वाज़े करें। आप क्या हासिल करना चाहते हैं? मकासद की वज़ाहत से आपको इस बात का अंदाज़ा हो जाएगा कि कौन सी राहें आपके मकासद के मुताबिक हैं और इसमें बेहतरी के लिए क्या तब्दीली की ज़रूरत है। नंबर 3, मशावरत। आपको चाहिए किसी भी काम को करने से पहले दूसरों से मशावरत करें, ख़ास तौर पर उन लोगों से जो कामयाब और तजर्बाकार हों। उनकी राय आपको बेहतर फैसला करने में मदद दे सकती है। लेट्स वी डिस्कस चैप्टर नंबर 4, द प्रोसेस ऑफ फॉर्मिंग हैबिट्स। आदत दरअसल हमारे रोज़मर्रा के रवैयों और आमाल का मजमूआ होती हैं जो बार बार दोहराए जाने के बायस खुद ब खुद अंजाम पाने लगती हैं। आदत को बनाने के लिए छोटे और काबिल अमल इक़दामात अहम हैं। मसलन, अगर आपको रोज़ाना वर्जिश करने की आदत बनानी है तो पहले दिन चंद मिनट की वर्जिश से शुरू करें। इस तरह छोटे इक़दामात को मुसलसल दोहराया जाए तो ये एक मजबूत आदत में तब्दील हो जाते हैं। आदत बनाने के अमल में मुस्तकिल मिजाजी एक अहम किरदार अदा करती है। आदत को मजबूत बनाने के लिए रोज़ाना की बुनियाद पर मामूली अमल को दोहराना ज़रूरी होता है। रोज़ाना की बुनियाद पर लिए जाने वाले स्मॉल स्टेप्स एक मजबूत आदत में तब्दील हो जाते हैं। आदत को बरकरार रखने के लिए खुद पर नज़र रखना भी ज़रूरी होता है। इसके लिए ज़रूरी है कि आप रोज़ाना की एक्टिविटीज़ को एक डायरी में नोट करें कि आपने अपनी नई आदत को कितने दिनों तक बरकरार रखा। ये अमल आपको मुतहर्रिक रखने और आपकी आदत को मज़ीद मजबूत बनाने में मदद करेगा। चैप्टर नंबर 5, प्लानिंग टू रीच द डेस्टिनेशन।
آپ کو اپنی منزل کا تعین کرنا چاہیے، یعنی آپ کو یہ واضح علم ہونا چاہیے کہ آپ کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں اور آپ کے اہداف کیا ہیں۔ جب تک آپ کو اپنی منزل کا علم نہیں ہوگا تب تک آپ مؤثر منصوبہ بندی نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد آپ کو چاہیے کہ اپنے اہداف کو واضح بنائیں۔ جب آپ کے اہداف واضح ہوں گے تو آپ کے لیے یہ جاننا آسان ہو جائے گا کہ کامیابی حاصل کرنے کے لیے آپ کو کن مراحل سے گزرنا ہے اور کون کون سے چھوٹے اقدامات کرنے ہیں۔ یہ چیز آپ کو اپنی منزل کے قریب لے جائے گی۔ اب ہم ایسے سٹیپس کو ڈسکس کرتے ہیں جو منصوبہ بندی کرنے میں آپ کی مدد کریں گے۔ سٹیپ نمبر 1، سب سے پہلے اپنے مقاصد کو چھوٹے حصوں میں تقسیم کریں۔ یہ چھوٹے حصے وہ اقدامات ہیں جو آپ کو منزل کے حصول کے لیے مستقل طور پر اٹھانے ہوں گے۔ سٹیپ نمبر 2، ہر چھوٹے قدم کے لیے ایک ٹائم لائن بنائیں۔ یہ طے کریں کہ آپ کو کون سا قدم کب اٹھانا ہے۔ یہ چیز آپ کو مقاصد کے حصول میں مدد کرے گی۔ سٹیپ نمبر 3، ممکن رکاوٹوں کا جائزہ لیں اور ان کا حل سوچیں۔ یہ چیز مشکلات سے نمٹنے اور ان کے حل کے لیے آپ کی مدد کرے گی۔ تو فرینڈز، اب ہم ڈسکس کرتے ہیں چیپٹر نمبر 6 کو، موٹیویشن۔ موٹیویشن وہ اندرونی جذبہ ہے جو آپ کو اپنے مقصد کی طرف بڑھنے کے لیے متحرک کرتا ہے۔ جب آپ کے اندر موٹیویشن ہوتی ہے تو آپ مشکلات کے باوجود اپنے مقصد پہ قائم رہتے ہیں۔ موٹیویشن کو برقرار رکھنا ایک چیلنج ہو سکتا ہے، لیکن کچھ حکمت عملیوں کو اپناتے ہوئے آپ اپنی تحریک کو مضبوط رکھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ جب آپ کے اہداف واضح اور مخصوص ہوں گے تو آپ کو اپنی سمت کا علم ہو جائے گا اور آپ کے لیے موٹیویشن برقرار رکھنا آسان ہو جائے گا۔ آپ کو چاہیے کہ بڑے اہداف کو چھوٹے حصوں میں تقسیم کریں تاکہ آپ کو ہر چھوٹے قدم پر کامیابی کا احساس ہو۔ یہ احساس آپ کو موٹیویٹ رکھے گا۔ جب بھی آپ کوئی ہدف حاصل کریں گے یا کسی اہم مرحلے کو عبور کریں گے تو اپنی کامیابی کا جشن منائیں۔ اس سے آپ کو مزید آگے بڑھنے کی تحریک ملے گی۔ ایسے لوگوں کے ساتھ رہیں جو آپ کو حوصلہ دیتے ہوں اور آپ کی کامیابی پر خوش ہوتے ہوں۔ ان کی یہ حوصلہ افزائی آپ کی موٹیویشن کو بڑھانے میں مدد کرے گی۔ چیپٹر نمبر 7، انکریز سیلف اسٹیم۔ خود اعتمادی کامیابی کے حصول میں ایک اہم کردار ادا کرتی ہے اور یہ چھوٹے اقدامات کے ذریعے حاصل کی جا سکتی ہے۔ سیلف کانفیڈنس کا براہ راست تعلق ہمارے روزمرہ کے چھوٹے کامیاب تجربات سے ہوتا ہے۔ جب ہم چھوٹے قدم اٹھاتے ہیں اور ان میں کامیابی حاصل کرتے ہیں تو یہ کامیابیاں ہمارے اعتماد میں اضافہ کرتی ہیں۔ یہ چھوٹے کامیاب تجربات ہمیں یقین دلاتے ہیں کہ ہم بڑے مقاصد بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ سیلف کانفیڈنس کو بڑھانے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ ہم قابل حصول اہداف مقرر کریں۔ جب ہم ان اہداف کو پورا کرتے ہیں تو ہمیں اپنے اوپر یقین بڑھنے لگتا ہے۔ یہ چھوٹے قدم ہمیں بڑی کامیابیوں کے لیے تیار کرتے ہیں۔ اور فرینڈز، ہمیں دوسروں کی رائے پر ضرورت سے زیادہ انحصار بھی نہیں کرنا چاہیے۔ اپنی خود اعتمادی کو مضبوط بنانے کے لیے ہمیں اپنی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے اور اپنے اہداف کو اپنی خواہش کے مطابق پورا کرنا چاہیے۔ چیپٹر نمبر 8، بگ بینیفٹس آف اسمال سٹیپس۔ چھوٹے اقدامات بڑے نتائج پیدا کرتے ہیں۔ ان اقدامات سے ہم زندگی میں بڑی تبدیلیاں لا سکتے ہیں اور کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ اسمال سٹیپس لینا زیادہ آسان ہوتا ہے کیونکہ یہ کم وقت اور کوشش طلب کرتے ہیں۔ جب ہم بڑے مقاصد کو چھوٹے حصوں میں تقسیم کرتے ہیں تو ان پر عمل کرنا آسان ہوتا ہے۔ بڑے مقاصد کے سامنے ہم اکثر خوف اور حوصلہ شکنی کا شکار ہو جاتے ہیں، لیکن جب ہم چھوٹے اقدامات لیتے ہیں تو یہ خوف کم ہو جاتا ہے اور یہ چیزیں ہمیں اپنے مقصد سے جوڑے رکھتی ہیں۔ چھوٹے اقدامات سے ہم اپنے وقت کی بہتر منصوبہ بندی کر سکتے ہیں۔ یہ ہمیں بڑے منصوبوں کو آسانی سے منظم کرنے کی صلاحیت بھی دیتے ہیں اور زندگی میں توازن قائم رکھنے میں ہماری ہیلپ کرتے ہیں۔ لہٰذا مسلسل لیے جانے والے اسمال سٹیپس کامیابیاں حاصل کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ تو فرینڈز، ہم کہہ سکتے ہیں کہ مستقل طور پر چھوٹے سٹیپس اٹھا کر ہم زندگی میں بڑی تبدیلیاں لا سکتے ہیں اور اپنے مقاصد کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر ہم ان شارٹ ورڈز میں اس بک کو سمرائز کرنا چاہیں تو اس طرح ہوگا کہ زندگی میں بڑے اہداف اور تبدیلیاں حاصل کرنے کے لیے ہمیں صرف بڑے اقدامات کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ چھوٹے سٹیپس بھی بڑی تبدیلیوں کا باعث بن سکتے ہیں۔ چھوٹے اور مثبت اقدامات کے ذریعے ہم اپنی زندگی میں بڑی تبدیلیاں لا سکتے ہیں اور اپنے مقاصد کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس سفر میں استقامت، صبر اور خود اعتمادی کی ضرورت ہوتی ہے اور یہی چھوٹے چھوٹے قدم ہمیں بڑی کامیابیوں کی طرف لے جاتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ شارٹ ٹو دی پوائنٹ سمری پسند آئی ہوگی۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔